स्टूडेंट्स, आज हम सबक नंबर 2 का बकिया हिस्सा आज हम पढ़ेंगे। पहली वीडियो में आपने देखा, हमने सबक नंबर 2 का सफ़ा नंबर 4 और 5 पढ़ा था। आज हम इसका सफ़ा नंबर 6 और 7 पढ़ेंगे। तो सफ़ा नंबर 5 पे हमने छोड़ा था, जहाँ पे हमने पढ़ा कि जब हजूर पाक सल्लल्लाहु दुनिया में तशरीफ़ लाए तो तमाम दुनिया जो थी वो गुमराही में और अंधेरे में डूबी हुई थी। उनके आने से दुनिया में रोशनी, नूर पैदा हुआ, रोशनी पैदा हुई, ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 40 साल की उम्र में अपनी नबूवत का आगाज़ किया तो जो मुशरिकीन मक्का थे उन्होंने आप पर तरह तरह की आपसे बेतुकी फरमाइशें शुरू कर दी थी। तो आज हमने उसी में से आगे हम पढ़ रहे थे कि ताइफ में सकीफ कबीला बात था। हजूर सल्लम इस उम्मीद पर के ये सफ़ा नंबर 5 की आखिरी 2 लाइनें हैं जो मैं रिवाइज़ कर रही हूँ। इस उम्मीद पर कि ये शरीफ और मेहमान नवाज लोग हैं और शायद इस्लाम कबूल कर लें, शवाल 10 नबवी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ ले गए और उन्हें इस्लाम की दावत दी, यानी कि आप लोग इस्लाम कबूल करो। लेकिन उन्होंने बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल करने के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया और उन्हें अपने शहर से निकाल दिया। सिर्फ यही नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे शरीर लड़कों को लगा दिया, जिन्होंने शरीर यानी शरारती लड़कों को, जिन्होंने पत्थर मारकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान कर दिया, यानी कि आपके जिस्म मुबारक से लहू बहना शुरू हो गया था। अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि पहाड़ों का फरिश्ता मेरे साथ है, आप इसे हुक्म देंगे ये पूरा करेगा। पहाड़ों के फरिश्ते ने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल, अगर आप चाहें तो मैं इन पहाड़ों के दरमियान इस कौम को कुचल दूँ यानी कि उन्हें मसल दूँ, मार दूँ। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, मुझे तवक्को है कि तवक्को ना बचे किसी से उम्मीद होना। अल्लाह ताला उनकी औलाद में ज़रूर ऐसे लोग पैदा फरमाएगा जो उसकी इबादत करेंगे और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। अल्लाह ताला की बात कर रहे हैं। इस पर पहाड़ों के फरिश्ते ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने जैसा आपको नाम दिया है, आप हकीकत में रऊफ़ और रहीम यानी बहुत ज़्यादा मेहरबान हैं। हमने मानी में भी ये लफ्ज़ लिखा है, रऊफ़ यानी बहुत ज़्यादा मेहरबान, यानी बहुत माफ़ करने वाले और बहुत रहम खाने वाले। फ़तह मक्का के मौके पर आप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में दाखिल होते वक्त अपना सर मुबारक झुका रखा था, यहाँ तक कि दाढ़ी के बाल कजावे की लकड़ी से जा लगे थे। कजावे कहते हैं बच्चे ऊँट पर नशिस्त बैठने के लिए जगह बनाई जाती है ना, तो उस बैठने वाली जगह को कजावा कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अल हराम में दाखिल होकर खाना काबा का तवाफ़ किया और उसे बुतों से पाक किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक कमान यानी तलवार थी। आप कमान से बुत तोड़ते जाते और फरमाते, हक आ गया और बातिल चला गया, बातिल जाने वाली चीज़ है। कुरैश मुंतज़िर थे, यानी इस इंतज़ार में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब क्या करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खिताब में फरमाया, कुरैश के लोगों, तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं तुम्हारे साथ कैसा सलूक करने वाला हूँ। उन्होंने कहा, आप करीम भाई हैं और करीम भाई के बेटे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमसे वही बात कह रहा हूँ जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से कही थी कि आज तुम पर कोई सरजनिश नहीं, सरजनिश यानी कि जो आपने गलत काम किए थे उन पर आपसे कोई भी पूछगछ नहीं की जाएगी। आपसे जाओ, तुम सब आज़ाद हो। इस मौका पर बैत के लिए, बैत यानी कि बैत होता है बच्चे, इसमें किसी को अपना बड़ा मानकर कोई मतलब ऐद लेना कि हम उनसे वादा लेना, उसे वादा देना, मीन्स के हम आपकी इस बात पर मुतफिक रहेंगे। किसी को अपना ऐद लेना, ठीक है ना, किसी को अपना बड़ा मानकर उससे ऐद लेना के लिए अबू सुफियान की बीवी हिंदा भेस बदल कर यानी कि वो अपने आप को बदल कर आई थी, क्योंकि उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के साथ, उनके चचा के साथ बुरा सलूक किया था। और ये वही औरत थी जिसने ग़ज़वा उहद में
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے ساتھ بے حرمتی کی یعنی کہ برا سلوک کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی الٹی سیدھی باتوں سے اسے پہچان لیا اور مسکرانے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تم ہندا ہو؟ ہندا نے کہا ہاں اے اللہ کے نبی، جو کچھ ہو چکا اسے معاف فرما دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی معاف فرما دیا اور اسلام میں داخل فرما لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کے لیے در پہ رہنے والوں کو جن کی حیثیت اب غلاموں جیسی تھی، ٹھیک ہے، معاف کر دیا اور ان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہ کی۔ انتقامی کارروائی یعنی کہ ان سے کوئی بھی بدلہ کسی قسم کا نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے ساتھ ہی نہیں حیوانات کے ساتھ بھی رحم کا معاملہ فرماتے تھے، رحم یعنی کہ اچھا سلوک کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کے گلے میں کلادہ لٹکانے سے روک دیا۔ کلادہ کہتے ہیں بچے ہار کو، یہ جو ہار رنگ برنگے ہار جانوروں کے گلے میں ڈالے جاتے ہیں نا، تو اس کو کہہ رہے ہیں کلادہ۔ جانوروں کو باہم لڑانا ناجائز قرار دیا، جیسے کہ یہ مرغوں وغیرہ کی لڑائی کرانا یا یہ کتوں کی، اور یہ اس طرح کے آپ نے انہیں غلط منع قرار دیا، ٹھیک ہے، یہ اسلام میں اب جائز نہیں ہے۔ عرب میں ایک دستور تھا یعنی رواج تھا کہ جانور کو باندھ کر تیر اندازی کی مشق کی جاتی، یعنی کہ اپنا نشانہ پکا کیا جاتا تھا کسی بھی جانور کو باندھ کر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے اس سے منع فرما دیا۔ ایک مرتبہ ایک گدھے کے چہرے کو داغدار دیکھا یعنی کہ زخمی تھا وہ، تو فرمایا جس نے اس کا چہرہ داغدار کیا اس پر خدا کی لعنت ہے۔ ایک سفر میں ایک مقام پر ٹھہرے، وہاں ایک پرندے نے انڈا دیا ہوا تھا، ایک شخص نے اس کا انڈا اٹھا لیا، چڑیا بے قرار یعنی بے چین ہو کر پر مارنے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا اس کا انڈا چھین کر کس نے اس کو اذیت دی یعنی تکلیف دی؟ ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ، مجھ سے یہ حرکت سرزد ہوئی، یعنی کہ مجھ سے یہ حرکت نہ کرتے ہوئے بھی ہو جانا، مینس کہ کسی کام کو نہ چاہتے ہوئے بھی ہو جانا، اسے سرزد کہتے ہیں۔ فرمایا اسے وہیں رکھ دو، یعنی انڈے کو وہیں جا کے رکھ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی جانور کے ساتھ زیادتی ہوتی دیکھتے تو لوگوں سے فرماتے ان بے زبانوں کے متعلق اللہ سے ڈرو۔ اچھا بچے، ہم نے پچھلے یونٹ میں ہم نے ویڈیو میں سوال نمبر 4 تک مشق میں سے کیے تھے اور مشکل الفاظ کے معنی بھی کر لیے تھے۔ اگر آپ اپنی بک میں دیکھیں تو سوال نمبر 5 ہے، طائف کا واقعہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو بچے یہ آپ نے سبق پڑھ لیا ہے، تو اس میں اب آپ یہ واقعہ اپنے الفاظ میں خود لکھیں گے۔ اور سوال نمبر دیکھیں، میں یہ کھول رہی ہوں، سوال نمبر 6، فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اعلان فرمایا؟ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ آج تم پر کوئی سرزنش نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ آگے سوال نمبر دیکھیں، سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پرندے کے ساتھ رحمت کا کیا معاملہ فرمایا؟ تو اس کا جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پرندے کا انڈا اس کے گھونسلے میں واپس رکھ کر اس کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمایا۔ آگے